दोस्तों, बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि कुछ दिन पहले एक कॉलेज में बहुत दर्दनाक और भयानक किस्म का एक वाक़या पेश आया, जिसकी पहली रिपोर्ट और जिस लड़की के साथ बुरा हुआ है उसका बयान हम आपके लिए तफसील से लेकर आए हैं। इस लड़की का नाम यहाँ पर नहीं बता सकते, लेकिन इसका फर्जी नाम हम फातिमा रख लेते हैं और आप लोगों को फातिमा की कहानी उसकी ज़ुबानी सुनाते हैं। फातिमा का कहना है कि ये एक आम सा दिन था। मैं कॉलेज में गई। मेरे घर वाले मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन हम लोगों ने कभी भी कोई बुरा वक्त नहीं देखा था। जो चाहा मिल गया। मैं आगे पढ़ाई करना चाहती थी, इसलिए मुझे कॉलेज में एडमिशन ले के दे दिया। मैं अच्छे तरीके से कॉलेज में जाती थी, वक्त पे अपनी फ़ीस देती थी और मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं होती थी। मैंने अच्छे लोगों से दोस्ती कर रखी थी। हमारा क्लास में दोस्तों का ग्रुप था, लेकिन मेरा मसला भी वही था कि जिसको मैं मसला कह रही हूँ कि जब कोई मसला नहीं है, अल्लाह की तरफ से करम होता है। वो ये कि मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और जो भी मुझे एक दफ़ा देखता वो मेरी तरफ देखता ही रह जाता। मेरे रिश्तेदारों ने भी ये बात कही थी कि इतनी खूबसूरत लड़की को कॉलेज में भेजोगे, बाहर भेजोगे पढ़ने के लिए, तो कहीं कोई और मामला ना हो जाए। पर उनकी सोच तो सिर्फ जहाँ तक जाने वाली थी कि कोई लड़का इसको पसंद कर लेगा या किसी लड़के को पसंद कर लेगी और पसंद की शादी कर लेगी। तब मेरे घर वालों ने कहा, अगर पसंद की शादी कर लेगी तो क्या बुरा करेगी, पसंद की शादी करना तो उसका हक है। मेरे माँ बाप ने रिश्तेदारों के मुंह बंद करवा दिए। मुझे बहुत सपोर्ट करते थे, मेरा बहुत ख्याल रखते थे। इसलिए मैं भी अच्छे तरीके से पढ़ाई करती थी और पढ़ाई के अलावा और कहीं दिमाग नहीं लगाती थी, क्योंकि मुझे पता था कि मेरे घर वाले मुझे ये पैसे लगा रहे हैं, मुझे इस इनकी मेहनत को अपना वक़्त ज़ाया नहीं होने देना चाहिए। मैं कुछ बन के दिखाना चाहती थी, कुछ करके दिखाना चाहती थी, इसलिए मैं भी बहुत ही मेहनत से पढ़ाई करती थी। एक दिन हम लोगों ने प्लान बना लिया। आज हम लोगों की ट्रीट थी। एक दोस्त था जिसकी मंगनी होगी, तो हमने उसे कहा कि ट्रीट वो बहुत अच्छी थी। हम सब ने मिलकर खूब एंजॉय किया। मैंने आज ही कहा कि आज हम लोगों ने एक गिलास छोड़ी है, अच्छा नहीं? तो कहने लगी, तो कोई बात नहीं, कभी कभी होता है। जब छुट्टी का वक्त होता था तो मैंने, क्योंकि खुद ही जाना होता था, इसलिए मैं 5-10 मिनट पहले ही निकलती थी। मुझे कोई जल्दी नहीं होती थी, आराम से निकलती थी, दोस्तों के साथ बातें करती हुई आज भी जा रही थी। कॉलेज का गेट काफ़ी दूर था। मैं साइड वाली गली से जाती थी। साइड में एक गली थी, यहाँ से मैं जल्दी पहुँच जाती थी। बीच में से जाते हुए काफ़ी देर लग जाती थी और धूप भी सीधी सर पे पड़ती थी। मैं तो छाँव की तलाश में इस गली से जा रही थी। मुझे क्या पता था कि आज के बाद मेरे नसीबों में सिर्फ धूप ही लिखी जाएगी। मैं वहाँ से गुजर रही थी कि एक सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे रोक लिया। उसने मेरा नाम पुकार के कहा, ये आप ही हैं ना? मैंने कहा हाँ। इस टाइम मुझे समझ नहीं आई कि मैं इसको मेरा नाम कैसे पता चल गया। मेरे गले में आईडी कार्ड लटक रहा था, उसने वहाँ से पढ़ लिया था। वो बहुत जलाल था। कहने लगा कि आपकी तो फीस जमा नहीं हुई और कुछ कार्रवाई भी रहती है। आपने इस महीने की फ़ीस जमा नहीं करवाई, आपके कुछ अखराजात पेंडिंग में हैं। इसके साथ हाथ में एक कागज़ भी था। कहने लगा कि इसमें आपका नाम है। वैसे मुझे ठीक सा अपना नाम नज़र नहीं है। मैंने कहा नहीं, मेरी तो कोई फ़ीस बकाया नहीं रहती, मैंने सारी चीज़ें जमा कराई हैं। तो ये टाइम पे फ़ीस जमा कराती है। दोस्त ने कहा, फिर लगता है कोई गलती हुई है। मैंने कहा कि ठीक है, फिर मुझे जाने दो। उसने कहा कि नहीं, आप नहीं जा सकती, पहले मुझे पता करना होगा कि गलती से हुई है, मुझे सर से बात करनी पड़ेगी। आपके डिपार्टमेंट हेड, इसके बाद ही आप जा सकती हैं। मैंने कहा कि चलो ठीक है। उसने कहा, अब तब तक आप नीचे पार्किंग लाइट में इंतज़ार करें। वहाँ पर उसने मुझे कुर्सी ला के दी और कहा कि आप यहाँ पर बैठ जाएं, खड़ी नहीं रहें। बड़ी इज्जत से पेश आ रहा था, उम्र में बड़ा भी था। मेरा दिमाग तो ऐसी कोई बात नहीं आ रही थी। मेरे दिमाग में इसी कहानी की पहली लाइन भी नज़र नहीं आ रही थी जो इस बुरे आदमी के दिमाग में चल चुकी थी। सोच रही थी कि अकेली हूँ, साथ कोई दोस्त होता तो वक्त गुजर जाता। खैर, वो मुझे वहाँ बिठा के पता नहीं कहाँ चला गया। अब मैं सोच रही थी कि या तो उठ के चली जाऊँ या फिर उसके आने का इंतज़ार करूँ। ये ना हो कि कल को प्रिंसिपल के पास चला जाए और कहे मैंने जो इस लड़की को कहा था उससे मेरी बात नहीं सुनी। मैं काफ़ी परेशान हो गई,
کیونکہ ہم نے بڑی مشکل سے اس کالج میں ایڈمیشن لیا تھا، فیس وغیرہ دی تھی، ہر چیز پوری کرتے تھے، جو چیز انہوں نے مانگی، جو کاغذ مانگا، جتنے پیسے مانگے، سب کچھ ٹائم پہ دیتے تھے، ساری کاغذی کارروائی سب کو سیدھا رکھنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ بعد میں ہمارے لیے مسئلہ نہ بنے، اور اب ویسے بھی پیپر ہونے والے تھے۔ ابھی پچھلے دنوں بھی کسی لڑکی کا مسئلہ چل رہا تھا، اس کا ایڈمیشن فارم پہ نام نہیں تھا اور شناختی کارڈ پہ نام نہیں تھا، اور وہ بہت زیادہ ذلیل و خوار ہو رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ کبھی بھی کاغذی کارروائی کے معاملے میں سستی نہیں کرنی چاہیے، نہیں تو بعد میں بہت زیادہ مسئلہ بنتا ہے۔ اس کی باتیں سن کر ہی میں بھی کافی پریشان ہو گئی تھی کہ شکر ہے میرے ساتھ تو ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، لیکن اب جہاں پر مجھے کہہ دیا کہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، کوئی غلطی ہوئی ہے جس کو ٹھیک کروانا ہوگا، میں نے سوچا کہ جو بھی ہے اس کو کلیئر کروا کے ہی جاؤں گی، ورنہ پھر میرے گھر والوں کو بھی میرے ساتھ جہاں بار بار آنا پڑے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نے تو فیس جمع ہی نہیں کروائی، پھر سے فیس جمع کروانی پڑ جائے۔ پارکنگ لاٹ میں بھی کچھ لوگ تھے جو جہاں پر اپنے موٹر سائیکل اور گاڑی وغیرہ کھڑی کیا کرتے تھے۔ گاڑیاں تو زیادہ ٹیچرز کی تھی، کچھ اسٹوڈنٹ بھی ایسے تھے جن کے پاس گاڑی تھی، کیونکہ وہ بہت امیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ جب میں پارکنگ لائٹ میں ایک طرف بیٹھی تھی تو یہاں پر اچانک سے میری ایک دوست بھی آ گئی، وہ میری کلاس فیلو تھی، کوئی پکی دوست نہیں تھی۔ اس نے کہا یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے کہا کہ تم کیا کر رہی ہو؟ تو کہنے لگی کہ بھائی لینے آیا تھا، لیکن موٹر سائیکل سٹارٹ ہونے میں تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے، تو میں کوئی لینے نہیں آیا؟ میں نے کہا نہیں، میں خود ہی جاتی ہوں۔ وہ مجھے کہنے لگی اگر خود جاتی ہو تو پھر بیٹھی کیوں ہو؟ تو میں نے اسے بتانا چاہتی تھی کہ کیا مسئلہ ہے، کیوں بیٹھی ہو؟ جب اس کو اس کے بھائی نے آواز دی، جب چھٹی ہوئی تو انسان گھر جانے کے لیے بڑی جلدی میں ہوتا ہے، ویسے بھی وہ میری کوئی بہت پکی دوست تو تھی نہیں۔ کہنے لگی میرے بھائی نے موٹر سائیکل سٹارٹ کر لی ہے، اگر بند ہوگا تو پھر سٹارٹ نہیں ہوگا۔ اچھا میں جاتی ہوں، تم بھی ٹائم سے گھر چلی جانا۔ میں نے کہا ہاں میں بھی بس جا رہی ہوں۔ اس نے مجھ سے سلام لیا اور وہ چلی گئی۔ میں نے کہا کہ کہیں کوئی اور نہیں جہاں پر آ جائے، وہ بھی پوچھے گی کیا کر رہی ہو، کیوں بیٹھی ہو؟ عجیب لگتا تھا نہ، میرا تو جانے کا ٹائم تھا، مجھے جہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد ساری جگہ خالی ہو جانی تھی کیونکہ سب لوگوں نے اپنے اپنے گھر چلے جانا تھا۔ 10:15 کے اندر ہی رش ختم ہو گیا۔ ہمارے کالج میں کافی لوگ پڑھتے تھے، بہت زیادہ تعداد میں اسٹوڈنٹ پڑھتے تھے، لیکن سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے کیونکہ ایک دفعہ چھٹی ہوگی تو پھر کالج میں کسی کا کیا کام۔ آہستہ آہستہ پارکنگ لائٹ بھی خالی ہونے لگا۔ پارکنگ لوٹ کے خالی ہونے سے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا، اچھی بات تھی، یہاں پہ کوئی نہیں ہوتا تو مجھے کوئی دیکھتا نہیں کہ میں یہاں کیوں بیٹھی ہوں۔ جس ڈپارٹمنٹ میں جا کے اس سیکیورٹی گارڈ نے پتہ کرنا تھا، وہ ڈپارٹمنٹ بھی تو قریب ہی تھا، پھر وہ اتنی دیر کیوں لگا رہا تھا؟ کرتے کرتے وہاں سے سارے لوگ چلے گئے، پھر مجھے کافی دیر ہوگی۔ میں نے کہا کہ بس اب میں چلی جاتی ہوں، اگر پوچھے گا تو کہہ دوں گی آپ مجھے بٹھا کے چلے گئے تھے تو مجھے میرے گھر والے لینے آ گئے، اس کو کیا پتا کہ میں خود گھر میں خود جاتی ہوں۔ میں جیسے اٹھ کے جانے لگی تو وہ آ گیا، اس نے کہا کہ چلو شکر ہے تو آ گیا، بات تو ختم ہو۔ میں نے کہا جی، تو اس نے کہا کہ آپ میرے ساتھ ہیں، سارا آپ کو بلا رہے ہیں۔ میں اس کے ساتھ چل پڑی پارکنگ لاٹ والے ایریا کو۔ وہاں سے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں پر کوئی سی سی ٹی وی کیمرہ بھی نہیں تھا۔ یہ کمرہ کس مقصد کے لیے تھا مجھے نہیں پتا تھا، لیکن یہ کمرہ جہاں بنایا گیا تھا، میں نے کہا جہاں کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ تو کہنے لگا وہ ساتھ بھی جا رہے تھے، چھٹی کا ٹائم ہے، لیکن میں نے ان کو آپ کے لیے روک لیا کیونکہ آپ کو جو انفارمیشن ہے وہ کچھ صحیح نہیں ہے، یہ نہ ہو کہ کل کوئی مسئلہ بنے، کیونکہ کل فیس کی آخری ڈیٹ ہے۔ میں نے کہا مجھے پتہ ہے کل آخری تاریخ ہے، اس لیے تو میں نے پہلے سے ہی فیس جمع کروا دی ہے، لیکن آپ لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے تو میں وہ غلط فہمی دور کروا دیتی ہوں۔ اس آدمی نے مجھے اندر جانے کو کہا، جیسے ہی میں اندر گئی تو اس نے دروازہ بند کر دیا۔ اس حیران ہو کر دیکھا، مجھے اس کے چہرے
पर कोई और जज्बात नज़र आ रहे थे और अब कुछ और ही नज़र आने लगा। मुझे समझ नहीं आई कि उसने दोबारा क्यों बंद किया, लेकिन उसके बाद समझ आ गई। जैसे ही मुझे उसके इरादे समझ आए, यह भी पता चल गया वो अकेला नहीं था, उसके साथ एक और आदमी था, जो किसी वैन का ड्राइवर था, जो यहीं पे खड़ा हुआ था।